वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं सलीम ईमान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन कराम, इद्दत में निकाह का जो केस था, उसमें जैसा कि आपको पता है कि इमरान खान साहब को सज़ा जो है वो सुना दी गई है। तो अब केसेस, बहुत सारे केसेस हैं जिनमें उनको सज़ा सुनाई जा चुकी है। तोशा खाना का केस था, इद्दत का ये केस जो चल रहा है, और एक और केस जो आने वाला है नाज़रीन कराम, उसमें भी उनको सज़ा सुनाई जाएगी। और अभी इसी जो बहस में है, वो पूरे का पूरा मुल्क इस बहस में पड़ा हुआ है कि इमरान खान साहब को ये जो सज़ा सुनाई गई है, ये गलत सुनाई गई है। यानी अक्सरियत लोगों की ये कह रही है, और उसमें कई उलमा मौजूद हैं कि अगर कोई खातून जो है वो ये कह देती है कि उसकी इद्दत मुकम्मल है, तो फिर उस केस का कोई जवाज़ नहीं बनता। नाज़रीन करम, हामिद मीर साहब इस बात पे कुछ काफ़ी सारे इंकशाफात कर रहे हैं। आप ज़रा ये वीडियो देखिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। आपने पाकिस्तान की सियासी तारीख देखी भी है, पढ़ा भी है, उसके हवाले से सियासी रहनुमाओं को इससे पहले दहशतगर्दी केस में, गद्दारी केस में, करप्शन के केसेस में सजाएं हुई हैं, उनकी कन्विक्शन हुई है। लेकिन आज जो इद्दत के दौरान निकाह का केस है, इस केस को आप कैसे देखते हैं? उसमें जो सजा हुई है इमरान खान और बुशरा बीबी को, उसको आप कैसे देखते हैं? आज फैसला सुनाया गया है। एक तो ये फैसला जो है ये जेल के अंदर ट्रायल हुआ है, ये ओपन कोर्ट नहीं। लेकिन हैरानी मुझे ये हुई है कि जो खावर मानेका साहब हैं, इनका मुझे याद है कि 2018 में इन्होंने एक वीडियो स्टेटमेंट दिया था, और उस वीडियो स्टेटमेंट में उन्होंने ये कहा था कि जी वो इमरान खान को अपनी शादी के टूटने का जिम्मेदार नहीं समझते, और यहाँ तक अल्फाज इस्तेमाल किए थे उस वीडियो स्टेटमेंट में इन्होंने कि बुशरा बीबी जो है वो दुनिया की सबसे नेक तरीन खातून है। और उन्होंने इन रूमर्स को मुस्तरद किया था कि जी वो बड़े नाराज हैं कि जी बुशरा बीबी ने इमरान खान के साथ शादी क्यों कर ली। तो मुझे याद है कि उस वक्त फिर बहुत से जो करीबी लोग थे इनके, और उसमें ऐसे लोग भी शामिल हैं जो बाद में गवाह बन गए इमरान खान के खिलाफ, उनसे हमने पूछा था तो वो सारे कह रहे थे जी कि तमाम जो कानून है उसके मुताबिक ये शादी हुई है। ये मुझे याद है कि उस वक्त भी इमरान खान साहब को रोका गया था कि आप शादी ना करें। एक अहम शख्सियत ने उनके पास किसी को भेजा था कि आप ये शादी ना करें, लेकिन तब तक शादी हो चुकी थी, और इमरान खान ने वो बात सुनी नहीं थी। अब मुझे समझ नहीं आती कि किस तरह खावर मानेका साहब जो हैं उन्होंने एक नई स्टेटमेंट दी है, और वो कह रहे हैं जी इमरान खान साहब जो हैं वो अभी से नहीं बल्कि 2014 से उनके बुशरा बीबी के साथ ताल्लुकात थे। तो मुझे याद है, अल्फाज मुझे याद हैं कि इन्होंने जो 2018 में जो वीडियो स्टेटमेंट दी थी उसमें लफ्ज इस्तेमाल किया था, मैं अल्लाह ताला को हाजिर नाजर जानकर कहता हूं। तो अभी जाहिर बात है अदालत में भी जो उन्होंने स्टेटमेंट दी है वो उन्होंने अल्लाह ताला को हाजिर नाजर जान के कही होगी। तो मैं तो कानों को हाथ लगाता हूं कि इस तरह एक जो मुसलमान है वो 2018 में भी अल्लाह ताला को हाजिर नाजर जान के अपनी साहबका बीवी के हक में स्टेटमेंट देता है, और फिर 2024 में भी अल्लाह ताला को हाजिर नाजर जान के अपनी साहबका बीवी के खिलाफ स्टेटमेंट दे देता है। तो मैं तो इस पर काफी परेशान हूं, क्योंकि मुझे लग रहा है कि ये एक मिसाल कायम हो गई है, और किसी को इस पर खुश नहीं होना चाहिए। अगर इस तरह की एक मिसाल इमरान खान को बनाया गया है, तो फिर जो बाकी सियासतदान है वो अपनी खैर मनाएं, क्योंकि सारे के सारे शीशे के घरों में रहते हैं। तो किसी और के साथ भी इस तरह का वाकया हो सकता है, किसी और के साथ भी इस तरह का मुकदमा जो है वो बन सकता है। और ये मुझे लगता है कि ये एक नई शुरुआत है, दिस इज जस्ट अ न्यू बिगिनिंग। मीर साहब, और आपको इस लगता तरह है के कि मुकदमात अब आइंदा भी बने। एक इस किस्म का निजी मामला, बिल्कुल एक प्राइवेट मामला, उस पर एक क्रिमिनल केस बनना चाहिए था, कोर्ट में जाना चाहिए था ऐसा मामला? देखिए, मुझे जो लगता है ना कि वो ये बनाया क्यों गया है, क्योंकि खावर मानेका साहब जो हैं ये पिछले साल आपको याद होगा कि इनको सितंबर में पंजाब एंटी करप्शन ने गिरफ्तार किया था, जी। करप्शन के केसेस थे इन पे। और उस गिरफ्तारी के बाद जब ये कुछ दिनों के बाद रहा हुए, तो फिर उसके बाद उन्होंने अपनी साबका बीवी के बारे में ये मौक़िफ़ इख्तियार किया। जब इमरान खान साहब वज़ीर आज़म थे, तो ये साहब जो हैं ये अपने एक बेटे के ज़रिए अपनी साबका बीवी से बहुत से काम करवाया करते थे, और वो भी मेरे इल्म में है। और ये बड़े खुश थे, और न सिर्फ पुलिस में पोस्टिंग ट्रांसफर करवाते थे, बल्कि जिस महकमे में ये काम करते थे वहां पे भी ये पोस्टिंग ट्रांसफर करवाते थे। तो अब जब ये इन्होंने ये एक नया मौक़िफ़ इख्तियार किया है, तो मुझे ये लगता ये है कि इसके नतीजे में जो असल वजह है ये क्यों हुआ है,
اصل وجہ یہ ہے کہ عمران خان ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں. تو یہ جو اوپر نیچے 3 عدالتی فیصلے آئے ہیں اس ہفتے میں، تو ایک فیصلے میں سائفر کیس میں عمران خان کو اینٹی اسٹیٹ ڈکلیئر کر دیا گیا جی کہ انہوں نے اسٹیٹ سیکرٹس کو ڈسکلوز کیا. توشہ خانہ کیس میں ان کو فائنینشلی کرپٹ ثابت کر دیا گیا. اور یہ جو کیس ہے اس میں جو جس دفعہ کے تحت ان کو عمران خان کو سزا دی گئی ہے تو اس کے تحت ان کو بدکار قرار دینے کی کوشش کی گئی ہے. تو وہ جو ہے نا کہ یہ ریاست مدینہ کا دعوے دار ہے، تو عمران خان صاحب کو انہوں نے اینٹی اسٹیٹ بھی ڈکلیئر کر دیا، فائنینشلی کرپٹ بھی ثابت کر دیا. اس فیصلے کے ذریعے ان کو بد کردار بھی ثابت کرنے کی کوشش کی گئی. تو اصل مقصد یہ ہے کہ 8 فروری کو جو الیکشن ہے تو الیکشن سے پہلے اس طرح کے فیصلے آئیں کہ جو ووٹر ابھی بھی عمران خان کو ووٹ ڈالنا چاہتے ہیں ان کا مائنڈ تبدیل ہو جائے. تو مجھے یہ اس کے پیچھے یہ سیاسی منطق نظر آتی ہے. جی ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی اور ویڈیو میں جیسے کہ آپ نے مشاہدہ کیا کہ احمد میر صاحب جو ہیں وہ کافی باخبر صحافی ہیں اور آپ کو بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ روزانہ کی بنیاد پہ بتا رہے ہوتے ہیں اور کافی ساری چیزیں ان کی ٹھیک بھی ہو رہی ہوتی ہیں. ناظرین کرام، جس طرح انہوں نے بتایا کہ یہ جو کیسز ہیں یہ بظاہر جو ہیں یہ ان کا تعلق صرف اور صرف عمران خان صاحب کو زیچ کرنا ہے، ان کو شکست دینی ہے اور ان کی جو وہ اکڑ تھی یا جو یس سر نہ کرنے والی جو بات تھی اس کی سزا دینی ہے ان کو. تو اس حوالے سے جو ہے وہ احمد میر صاحب نے بہت سارے انکشافات کیے کہ یہ جو 3 سزائیں جو دی گئی ہیں عمران خان صاحب کو، کہ پہلے سائفر کیس میں جو ہے ان کو وطن دشمن قرار دینا، پھر دوسرا جو ہے وہ گڑھی اور توشہ خانہ والی کیس میں ان کو جو ہے وہ مالی جو ہے وہ ڈس آنیسٹ قرار دینا یا کرپٹ قرار دینا، اور تیسرا جو عدت والے جو کیس میں ان کو سزا دی گئی ہے اس میں جو ہے ان کو جو ہے بد کردار ثابت کرنا. یعنی یہ صرف اور صرف ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. جیسا کہ احمد میر صاحب نے بتایا، انہوں نے یہ بھی فرمایا کہ یہ ساری چیزیں اس لیے بھی ہوئی ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ریاست مدینہ کی بات کرتے تھے، اور ریاست مدینہ کی بات کرنے والا آدمی جو ہے وہ خود کتنا گرا ہوا ہے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی گئی ہے ان کیسز میں. اور جیسا کہ انہوں نے فرمایا کہ یہ سارے کیسز جو ہیں وہ یہ سیاسی ہیں. اور پھر عدت میں نکاح والے کیس میں جو ہے وہ خاور مانیکا کو انہوں نے جو ہے وہ عطف تنقید بنایا، جس میں انہوں نے فرمایا کہ خاور مانیکا یہ وہی شخص ہیں جنہوں نے کچھ عرصہ پہلے، یعنی جس وقت تو عمران خان صاحب کا اور بشرا بی بی کا جب نکاح ہوا تھا تو اس کے بعد جو ہے انہوں نے ویڈیو بیان دیا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ جو میری بیوی ہے وہ انتہائی نیک اور پارسا عورت ہے، اور عمران خان صاحب کا ان کی طلاق میں جو ہے وہ کوئی کردار نہیں ہے، انہوں نے خود اپنی راضی خوشی سے ان کو طلاق دی ہے. تو اس کے بعد سے یہ جو تماشا جو چلا ہوا ہے، کیا یہ ویڈیو بیان عدالت میں نہیں چلا ہوگا؟ کیا عدالت کو یہ نہیں پتا؟ اور دوسرا جو ہے آپ اگر اٹھا کر علماء کی کوئی فتوے دیکھیں تو تقی عثمانی صاحب جو ہیں یہ وہ جید عالم ہیں ہمارے ملک میں، ان کی کئی تفسیریں موجود ہیں، قرآن کی تفسیر بھی انہوں نے لکھی ہوئی ہے، آپ نے پڑھی ضرور ہوگی. تو انہوں نے بھی یہ فتویٰ دے رکھا ہے کہ اگر کوئی خاتون اپنے منہ سے کہہ دیتی ہے کہ اس کی عدت پوری ہے تو پھر اس کی عدت پہ سوال نہیں اٹھایا جا سکتا. یہ فتویٰ آپ آن لائن نیٹ پہ بھی دیکھ سکتے ہیں. دوسرا انہوں نے یہ بھی فرمایا کہ اگر کسی بھی عورت کی عدت 1 مہینہ اور 18 دن پوری ہے تو اس کے بعد اس کی عدت کے بارے میں کوئی سوال نہیں کیا جا سکتا، اس کی عدت پوری ہے. تو ناظرین کرام، یہ ساری چیزیں ہونے کے باوجود، دینی علم ہونے کے باوجود، سب کچھ ہونے کے باوجود، یہ تمام کیسز صرف اس وجہ سے آ رہے ہیں کہ ایک شخص جو ہے اس کو جھکایا جائے، اس کو سزا دی جائے اور اس کو شکست دی جائے. تو ناظرین کرام، دشمن کو اس طریقے سے اگر زیر کرنا جو ہے وہ بہادری ہے تو میں تو کہتا ہوں کہ یہ سارا سسٹم اور سمیت نواز شریف کے سب بہت بڑے بہادر ہیں. تو یہ ملک کس طرف جا رہا ہے؟ سر پہ الیکشن ہے اور یہ تمام کا تمام کام اس لیے کیا جا رہا ہے کہ الیکشن میں کسی طریقے سے جو ہے وہ عمران خان صاحب کو شکست دی جا سکے. تو کیا یہ حربہ کامیاب ہو پائے گا؟ بھلا ان سے پہلے سے چھین لیا گیا ہے، انتخابی نشان ان سے چھین لیا گیا ہے، تو کیا عوام جو ہے وہ اپنی آنکھیں بند کر لے گی؟ ناظرین کا ہم یہ دیکھیں گے کہ 8 فروری کو کیا ہوتا ہے. آپ سے گزارش یہ ہے کہ 8 فروری کو ضرور نکلیں، کسی بھی پارٹی کو ووٹ دیں، لیکن آپ اپنا ووٹ کا حق جو ہے وہ ضرور استعمال کریں تاکہ اس ملک میں جو یہ جمہوریت ہے یہ پھلتی پھولتی رہے اور اس ملک کو جو ہے کسی ڈگر پہ لے جانے میں کامیاب ہو سکے ہم لوگ. میری یہ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کیجئے اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے.
आपका बहुत शुक्रिया।